अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोज़ीना अली। बात करते हैं मौसम की। जो लोग गुनगुना रहे थे अब्र करम आज इतना बरस के वो जा ना सके, और अब्र करम बरस गया। इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में बारिश हुई। आज भी इस्लामाबाद में बादल हैं और मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा है। इस वक्त नीला आसमान मुकम्मल छुपा हुआ है, ठंडी सी हवा भी चल रही है जिसके बायस सर्दी और भी ज़्यादा महसूस हो रही है। ताहम अब जनवरी के आखिरी दिन है, जैसे कि महकमा मौसमियात ने बताया था, और जो पहली प्रेडिक्शन थी उसके अकॉर्डिंग जो कि हमने आपसे शेयर किया था कि उसमें बारिश होगी, और ये भी बताया गया था कि 19 से 22-23 तक अच्छी बारिश और बर्फ़बारी की तवक्को है। तो अब आगे मज़ीद बारिशों की क्या सूरत हाल होगी। इरफान विर्क साहब मेरे साथ मौजूद हैं, डिप्टी डायरेक्टर महकमा मौसमियात। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम विर्क साहब, ठंडा मौसम एंजॉय कर रहे हैं? जी वालेकुम अस्सलाम। जी बिल्कुल कर रहे हैं एंजॉय। मुझे बताएं कि अब मज़ीद आगे आखिरी दिन चल रहे हैं, अब बहुत ज़्यादा सर्दी की जो बात कर रहे थे, सर्दी तो आन पड़ी है, तो अब आगे क्या अच्छी मज़ीद बारिश की तवक्को है? देखें, ये जो मगरबी हवाओं का सिलसिला बलूचिस्तान में अभी दाखिल हुआ है, इसने जो है बलूचिस्तान में काफ़ी अच्छी बर्फ़बारी भी की है और बाज़ इलाक़ों में बारिश भी हुई है। इससे जो सर्दी में जो इजाफ़ा है वो हो चुका है, और आइंदा भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अगले 24 से 36 घंटों में, ख़ास तौर पे आज रात और कल जो पहाड़ी इलाके होंगे वहाँ पर दोबारा से जो है वो बर्फ़बारी होगी, और पैटर्न इसका सेम होगा, उसी पैटर्न में जिस तरह पिछला स्पेल गया था कि बलाई इलाकों में बर्फ़बारी हुई थी, उन्हीं इलाकों में ये दोबारा से बर्फ़बारी करेगा। गो के इसमें कमी बेशी हो सकती है, लेकिन ये उसी पैटर्न में आएगा। इसमें जो होगा इस्लामाबाद और रावलपिंडी के इलाके होंगे, यहाँ पर भी बारिश होगी, और इसके अलावा जो खित्ता पठवार बरानी एरियाज़ में जो गंदम के लिए बड़ी अच्छी ये बारिश मुफीद होगी। और इसके अलावा जो हमारे शुमाली पंजाब के इलाके हैं, जिसमें लाहौर भी है, गुजरांवाला भी है, इवन ये सियालकोट और नारोवाल के इलाकों में भी बारिश हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। जो मंडी बहाउद्दीन होगा, गुजरात होगा, जेहलम होगा। इसके अलावा जो नीचे अगर आप चले जाएँ साउथ में मज़ीद, तो वो आपको फैसलाबाद मिलेगा, उकाड़ा, साहिवाल मिलेगा। इसके अलावा जो मुल्तान के इलाके होंगे, यहाँ पर बादल रहेंगे और बाज़ मकामात पर जो है ना वो बारिश भी हो सकती है। इसके अलावा जो सिंध के इलाके होंगे, सिंध में जो बलाई इलाके होंगे, सिंध के ख़ास तौर पे जो बलाई इलाके, सखर, रोड़ी हो गया, खैरपुर हो गया, इसके अलावा जो दादू के इलाके हैं वो, वहाँ पर जो है ना ज़्यादातर बादल रहेंगे, लेकिन चंद मकामात पर हल्की बारिश हो सकती है। ठीक है। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, इन इलाकों के मुतालिक भी बताइए। जी देखें, ये जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हैं, इसमें जो बलाई बेशतर इलाके जो बलाई इलाके होंगे, जिनमें दीर, स्वात, कोहस्तान, बटग्राम, इसके अलावा जो चित्राल के इलाके होंगे, कोरम के इलाके जो पट्टी है, वेस्टर्न मगरबी पट्टी है, वहाँ पर भी बारिश होगी और पहाड़ों पर बर्फ़बारी भी होगी, और बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश और बर्फ़बारी भी हो सकती है। इसके अलावा पेशावर, स्वाबी, मर्दान, चकदरा के इलाके, यहाँ पर भी जो हम बारिश एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और जो जनूबी इलाके होंगे, खैबर पख्तूनख्वा के करक हो गया और जो कोहाट के इलाके हैं, यहाँ पर भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ पर भी बारिश होगी। जी, यहाँ पर भी बारिश होगी। अच्छा, बर्फ़बारी की क्या सूरत हाल होगी? अभी ये जो स्पेल गुजरा है विर्क साहब, और जैसे सोशल मीडिया पर बड़ा था कि जी रावलपिंडी में बर्फ़बारी होगी, इस्लामाबाद, लाहौर। अच्छा, अभी हमने देखा कि पहाड़ों पर तो बर्फ़बारी हुई है, लेकिन AI जनरेटेड बर्फ़बारी जो है वो कुछ रावलपिंडी, इस्लामाबाद वगैरह कुछ दीगर इलाकों में भी दिखाई गई थी। तो आगे क्या इस्लामाबाद, रावलपिंडी या लाहौर में कोई होने वाली बर्फ़बारी या नहीं? देखें, लाहौर में तो बर्फ़बारी एज सच नहीं है। तो अलगरज़ जो है, जो हमारे जो पहाड़ी इलाके होते हैं, ख़ास तौर पे जिस तरह मरी और इसके गिरदनवा के इलाके हैं, वहाँ पर बर्फ़बारी एक्सपेक्टेड है, वहाँ पर बर्फ़बारी होगी। लेकिन ये कोई कह दे कि जनाब मुल्तान में जाके बर्फ़बारी हो जाएगी, तो ये तो इंसान को ख़ुद ही सोचना चाहिए कि जो है ना प्लेन एरियाज़ में हमारे यहाँ लैटीट्यूड वाइज अगर देखा जाए, साइंटिफिकली भी देखा जाए, तो 30 डिग्री लैटीट्यूड पे जो है ना वो मौजूद है मुल्तान, जो कि साइंटिफिकली भी पॉसिबिलिटी नहीं है कि वो बर्फ़बारी होए। अलगरज़ जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा राइज़ कर जाते हैं, उस वक्त हेल स्टॉर्म हो सकता है, वो एक अलग फेनोमेना है, वो कोई बर्फ़बारी नहीं होती। और हमारे मासूम लोग जो है वो अक्सर यालाबारी को भी बर्फ़बारी कह रहे होते हैं। इस्लामाबाद पिंडी में होगी बर्फ़बारी, कोई स्नोफॉल ऐसे कि मज़ा आ जाए कि लोगों को मलके को सारना जाना पड़े कि जी चलें आज इस्लामाबाद रावलपिंडी में स्नोफॉल हो रही है? देखिए, जो है अगर आप देखना चाहते हैं बर्फ़बारी, तो आपको मरी की तरफ ही रुख करना पड़ेगा, तो बाकी बारिश तो होगी हमारे। लेकिन मरी का रुख भी एहतियात के साथ। इरफान विर्क साहब, अभी जो हमने बर्फ़बारी देखी
کی ہے اور یہ پتہ چل رہا ہے کہ 2022 کے بعد یہ اس سے بھی زیادہ شدید کوئی برف باری کا طوفان مری میں انٹر ہوا، تو آگے یہ جو مزید سلسلہ ہے جنوری کے آخر میں، اس سلسلے میں کوئی مزید بھی برف باری کے شدید طوفان کا خدشہ ہے مری میں یا کچھ دیگر پہاڑی سلسلوں پر؟ دیکھیں ابھی تو فی الوقت ایسا جو پچھلا اسپیل آ رہا ہے وہ کوئی اتنا طاقتور نہیں لگ رہا، لیکن ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، اگر کوئی ایسی سچویشن ہوئی تو اس کے لیے ہم کچھ ایشو کریں گے ایڈوائزری۔ الغرض یہ والا جو اسپیل ہے اس میں جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ برف باری دوبارہ سے جو ہے نا وہ مری میں ہوگی، اور کیونکہ آلریڈی برف ادھر پڑی ہوئی ہے تو یہ برف باری اگر ہوئی تو ظاہری بات ہے اگر وہ زیادہ اکامولیٹ ہوتی ہے تو وہ ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے کہ پتہ نہیں کتنا جو ہے نا وہ انبار اکٹھا ہو گیا ہے برف باری کا، تو کیونکہ آلریڈی ادھر اکامولیٹ ہے تو اس لیے برف باری تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ برف باری کی توقع ہے ملکہ کوثر مری سمیت یقیناً جو بڑے پہاڑی سلسلے ہیں وہاں پر بھی پھر اچھی برف باری ہوگی مزید؟ جی اس میں جو ہے نا ابھی برف باری جو ہے نا ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس اسپیل میں بھی ہوگی اور اگلے اسپیل میں بھی جو پہاڑ ہوں گے، بلند و بالا پہاڑ ہوں گے، وہاں پر ہوگی۔ ٹھیک ہے، جنوری تو گزرنے والا ہے اور جنوری پہلے ہمیں جتنا تنگ کر رہا تھا ہم سمجھ رہے تھے کہ اف یہ سردی اب جانے والی اور ہمیں ہائی سردی کی دہائیں دینے کا موقع نہیں ملا، لیکن سردی بہرحال وہ ٹھٹھرتی ہوئی سردی آ گئی ہے۔ بہت سے علاقوں میں اس وقت شدید سرد ہوائیں چل رہی ہیں۔ مجھے بتائیے کہ کیا فیبرری میں بھی کوئی مزید اچھی بارشوں کے سلسلے ہوں گے کہ ہمیں ایک تسلی ہو جائے، ایک امید مل جائے کہ گرمی بہت جلدی نہیں آنے والی اور نہ ہی سردی جلدی الوداع کہے گی؟ دیکھیں یہ ابھی جو ہمارا جنوری کا مہینہ بھی سردیوں کا ہے، فروری کا مہینہ بھی سردیوں میں ہوتا ہے۔ ابھی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ فروری میں بھی کچھ چند اسپیل جو ہے نا وہ بارش کے اور برف باری کے آ جائیں گے۔ اب کیونکہ برف باری ہوئی ہے اوپر پہاڑوں پہ، اور جب ہوا چلتی ہے شمال مغرب سے یا شمال کی طرف سے تو آپ کو اس کی جو کیفیت ہے وہ سردی کی وہ زیادہ محسوس ہوتی ہے، تو اس لیے لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے، خاص طور پہ کہ صبح جب بالکل موسم صاف ہو اس وقت احتیاط کریں، کیونکہ وہ ونڈ جو ہوگی، ہوا ہوگی، اس میں چلنس جو ہے نا وہ آپ کو محسوس ہوگی، تو اس لیے جو ہے نا لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے، سردی سے بھی بچنا چاہیے، نہ صرف کہ وہ جب گرمی آئے تو گرمی سے ہی کچھ ہوتا ہے، تو سردی سے بھی بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لیکن اگلے آنے والے دنوں میں بھی ہم سردی دیکھیں گے، سردی کی یہ ایپیزوڈز جو ہوں گی یہ آتی رہیں گی، اور یہ فروری تک جو ہے نا یہ اسی طرح سلسلہ چلے گا، لیکن گو کہ اس میں کمی آ جائے گی کیونکہ دن کا جو ڈیوریشن ہے ہمارا وہ بڑھ جائے گا، تو آپ کو دن کے درجہ حرارت جو ہے نا وہ بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ جب سنی ہوگا تو جب کلاؤڈی ہوگا تب جو ہے نا وہ آپ کو دن کے درجہ حرارت کم ہوں گے، تو آلریڈی جو منیمم ٹیمپریچر ہیں وہ کم ہوتے ہیں، جس سے جو ہے نا وہ سردی جو ہے نا وہ زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اور ویسے بھی اب دن میں کافی زیادہ فرق پڑنا شروع ہو گیا۔ آخر میں یہ بتائیے کہ سوشل میڈیا پہ بہت سے ایسے حضرات ہیں کہ جب یہ مری میں صورتحال بنی برف باری کی تو وہ ویڈیوز بنا کے سوشل میڈیا کے تھرو پیغام دے رہے تھے کہ بھائی گھر سے باہر مت نکلیں، گھروں کے اندر ہی پکوڑے بنائیں، سموسے بنائیں، فیملی کے ساتھ انجوائے کریں، اس طرح سے باہر پلانز بنا کے مت نکلیں کہ خدا نخواستہ آپ کسی مشکل میں پھنس سکتے ہیں۔ تو آپ بھی کوئی ایسی ایڈوائس کریں گے شہریوں کو؟ دیکھیں میں بالکل یہی ایڈوائز کروں گا کہ کیونکہ آلریڈی ادھر سنو بہت زیادہ ہے، تو اگر آپ اب ایڈونچر کریں گے تو کیونکہ سنو آلریڈی ادھر موجود ہے تو آپ کو بہتر یہی ہے کہ آپ اس کو بعد میں پلان کر لیں یا کس ایسے وقت میں پلان کریں جب موسم صاف ہو اور آپ ایزیلی جو ہے نا انجوائے کر سکیں۔ اگر آپ لوگ اس طرح بے تکا بعض اوقات ہوتا ہے کہ سنو فال بہت زیادہ ہو رہی ہوتی ہے اور لوگ چل پڑتے ہیں سنو فال کے دوران ہی، تو ٹریول نہیں کرنا چاہیے جب سنو ہو رہی ہو جائے، ٹریول نہیں کرنا چاہیے۔ بے حد شکریہ عرفان ورک صاحب، اور احتیاط بڑی ضروری ہے۔ یقیناً آپ سبھی لوگ چاہتے ہیں کہ جی سنو فال ہو رہی ہو اور اس میں انجوائے کریں، ریلز بنائیں، ویڈیوز ریکارڈ کریں، لیکن ساتھ ہی ساتھ مختلف ادارے آپ کو بہت سارے جو ہے وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے یہ احتیاط کرنی ہے۔ اگر آپ ملکہ کوثر مری کا رخ کر رہے ہیں تو اس میں بہت سی ضروری اشیاء ساتھ رکھنی ہوتی ہیں، اور اسپیشلی گاڑیاں چونکہ بہت زیادہ سلپ ہوتی ہیں تو گاڑیوں کے اوپر کچھ اسپیشل جو ایک مخصوص قسم کی چین ہوتی ہے وہ بھی چڑھانا ضروری ہوتی ہے۔ تو بہرحال موسم کے مطابق پلان بنائیں، سردی ابھی جا نہیں رہی ہے، سردی کو بریک لگ چکا ہے، مزید بارشیں ہوں گی، اور ان سرد ہواؤں کے ساتھ جب مزید بارش ہوگی تو یقیناً موسم بھی اور مزید سرد ہو جائے گا۔